बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, कई तस्वीरें जो हैं वो पीछा नहीं छोड़ती, और ऐसी तस्वीरें गुज़िश्ता रोज़ मरियम नवाज़ ने खिंचवा ली। देखें, आर्मी चीफ आते रहते हैं, जाते रहते हैं, लेकिन पॉलिटिकल लोग वहीं पे रहते हैं, और सियासी जमातें भी वहीं पे रहती हैं। आपको नवाज शरीफ की एक तस्वीर याद होगी जिसमें वो हाथ बांध के ज़िया-उल हक के साथ खड़े हैं। वो आज तक उनका पीछा नहीं छोड़ती। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो रवैया था अ, अयूब खान के साथ, वो खतूत, वो चीज़ें आज तक उनका पीछा नहीं छोड़ती। इसी तरह मरियम नवाज साहिबा ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर के साथ जो तस्वीरें खिंचवाई हैं, ये तस्वीरें अब पीएमएलएन का पीछा करेंगी। उसकी एक वजह है, देखें, पीएमएलएन के अंदर ये बड़ी बेचैनी है। मैं नाम तो नहीं ले सकता, मेरे ज़ाती ताल्लुकात बहुत ज़्यादा हैं पीएमएलएन के अंदर, और मैं बड़ा अरसा इस जमात को कवर भी करता रहा हूँ माजी में। तो वहाँ परेशानी ये है कि हमने जाना तो पब्लिक के पास है, अल्टीमेटली इलेक्शन लड़ना है, और ये एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हमेशा तो रहनी नहीं है, और ये होनी भी नहीं चाहिए। एक पॉलिटिकल प्रोसेस है, वरना ये तो रुक जाएगा पाकिस्तान के अंदर। तो परेशानी ये है कि ये जो तस्वीरें मरियम नवाज साहिबा ने खिंचवा ली हैं आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब के साथ, ये उनके लिए, उनकी जमात के लिए प्रॉब्लम का बाइस बनेगी। आने वाले वक्त में उनकी मकबूलियत को और उनकी सियासत को धचका पहुंचेगा, और इलेक्शन में उनके वोटों के ऊपर ये चीज असरअंदाज होगी। देखिए, पाकिस्तान के अंदर अब पीएमएलएन के लोग अक्सर ये कहते हैं, और वो खुलकर कहते हैं बेचारे, आप उनके साथ ऑफ द रिकॉर्ड बैठ जाएं, वो आपके साथ खुलकर बात करते हैं। वो ये कहते हैं कि जब पूरा पाकिस्तान जो है प्रो एस्टेब्लिशमेंट था, तो हमने एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया अपनाया हुआ था। आज पूरे पाकिस्तान को एस्टेब्लिशमेंट की समझ आई है, और पाकिस्तान जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़ा हो गया है, तो हम प्रो एस्टेब्लिशमेंट बयानिया अपना के चल रहे हैं। तो अब तो पीएमएलएन का पूरा इन्हिसार जो है शरीफ खानदान का, खास तौर पे, या जरदारी खानदान का, वो इस बात के ऊपर है कि पाकिस्तान की फौज ही उन्हें इलेक्शन जितवाएगी, और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ही उन्हें इक्तदार के अंदर बार बार लेकर आएगी। लेकिन ऐसा होना नहीं है, ये लंबा चलेगा नहीं, क्योंकि पाकिस्तान 25 करोड़ लोगों का मुल्क है। ये चंद लोग बैठ के फैसला हमेशा नहीं करते रहेंगे, ये मौजें हमेशा तो रहनी नहीं है। लिहाजा ये जो तस्वीर मरियम नवाज साहबा ने खिंचवाई हैं, जैसे उनके वालिद का पीछा कर रही हैं पुरानी तस्वीर, जैसे पीछा कर रही हैं कुछ तस्वीर जो है वो जरदारी खानदान का, तो ये तस्वीर अब मरियम नवाज की सियासत का पीछा करेंगी, क्योंकि मुस्तकबिल में शहबाज शरीफ की सियासत तो है नहीं, ना हमजा शहबाज की है, और नवाज शरीफ साहब अपनी सियासत से रिटायरमेंट का तकरीबन ऐलान कर चुके हैं। तो अब तो मरियम नवाज की सियासत है मुस्तकबिल में, और वो अब जिस किस्म की तस्वीर उनकी आ गई है, और पाकिस्तानी अवाम का जो है एस्टेब्लिशमेंट के बारे में अब रवैया है, इसको अगर आप देखें तो इंतखाबात में ये चीज़ें पीएमएलएन के लिए परेशानी का बायस बनेगी। और जो लोग मुस्लिम लीग नून में इस वक्त परेशान हो रहे हैं इन तस्वीर को लेकर, वो बिल्कुल ठीक परेशान हो रहे हैं, उन्हें होना भी चाहिए। अच्छा, एक नदीम अफजल चंद साहब हैं, या कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, ये पीपल्स पार्टी के ऐसे लोग हैं जिन्हें मैं हमेशा से ये समझता था कि ये बहुत जमहूरी लोग हैं, और ये जमहूरी बात करेंगे, या ये ठीक सियासी लोग हैं, और जमहूरियत के लिए कुछ ना कुछ बोलेंगे ज़रूर। लेकिन इन लोगों ने बहुत बुरी तरह मायूस किया। अभी शौकत बसरा साहब के एक ट्वीट के ऊपर नदीम अफजल चंद साहब ने नाम लिया चंद जर्नैलों का। उन्होंने नाम लिया जनरल रईस शरीफ का, बाजुआ का, मेरे ख्याल में 2-3 और जर्नैल हैं, उनके भी नाम लिए। और उन्होंने नाम लेने के बाद नदीम अफजल चंद साहब ने कहा जी कि फिर उसकी माफ़ी मांगे ना, इमरान खान साहब को मुखातिब करते हुए। तो मामला ये है कि नदीम अफजल चंद साहब, मैं इंतहाई माजरत के साथ, ये माफ़ी जर्नैल क्यों ना मांगे? यानी हमेशा मार्शल लॉ लगाए जर्नैल, और माफ़ी मांगे सियासतदान, हमेशा सियासत में मुदाखलत करने जर्नैल, और माफ़ी मांगे सियासतदान। ये क्या मंतक हुई? यानी कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन इनकलाबी बने हुए थे, आज इनके हाथ में ब्रश और पॉलिश है, तो इन्हें लगता है कि कोई और इनकलाब की बात ही नहीं कर सकता। आज जब कौम की आंखें खुल गई हैं, तो ये अपनी आंखों पे पट्टी बांध के बैठे हुए हैं। तो सियासतदानों से माफी मंगवाने का जो आपका ये ट्रेंड है ना, इसी की वजह से आज तक पाकिस्तान के सियासतदान पाकिस्तान की भागदौड़ सही मानों में संभाल नहीं सके। अब सूरत हाल तो यहां तक पहुंच गई है इस मुल्क के अंदर कि आईएसआई के लोग जो है वो मरियम नवाज की तौहीन के ऊपर बंदे उठाते हैं, अगवा करते हैं, उनके ऊपर टॉर्चर करते हैं, और उनको टॉर्चर करने के बाद जो है वो चंद दिन रखने के बाद अगवा पर छोड़ दिया जाता है। और ये अब लगातार हो रहा है। ये कहानी अब गली गली शहर शहर की है। यानी पुलिस ये कार्रवाई करे अगर कोई गैर कानूनी काम किया है, एफआईए कार्रवाई करे कोई गैर कानूनी काम किया है, लेकिन पाकिस्तान की एक इंटेलिजेंस एजेंसी है, वो मरियम नवाज की तौहीन पर बंदे उठा उठा कर फैंटी लगा रही है। ऐसा तो कभी सोचा भी नहीं था इन इदारों के बारे में।
जहां तक ये मामला पहुंच गए हैं, और ये बड़ी अफसोस की बात है। और पाकिस्तान की, यानी हमारे यहाँ पे ना उल्टी गंगा ही बह रही है। अगर आप भारत के वजीर आजम को देखें तो वो अमेरिका गया और पता भी नहीं चला कि भारत का आर्मी चीफ कहाँ है, यानी वो नजर भी नहीं आया, उसका नाम भी आपको नहीं पता होगा। भारतीय वजीर आजम बगैर भारतीय आर्मी चीफ की मदद के वो डोनाल्ड ट्रंप से इतने बड़े दिफाई साजो सामान के सौदे और मंसूबे करके आ गया, इतने सारे मामला तय करके आ गया भारतीय वजीर आजम, और भारत का आर्मी चीफ कहीं दिखाई भी नहीं दिया। ये दिफाई मामला की चीजें हो रही हैं, दिफाई साजो सामान उन्होंने लेना है, F-35 लेने हैं, बाकी उन्होंने हथियार लेने हैं, तो उसके अंदर उनका आर्मी चीफ दिखाई नहीं दे रहा। हमारे यहाँ पे जो है वो तजारत के अंदर भी आर्मी चीफ, हमारे यहाँ पे जो है ज़राअत के अंदर भी आर्मी चीफ, हमारे यहाँ पे जो है सड़कों के अंदर भी आर्मी चीफ, हमारे यहाँ पे है जंगलात के अंदर भी, हर चीज के अंदर हम अपने आर्मी चीफ को घुसाते हैं। और इसी चीज ने इस इदारे को भी खराब किया और अवाम का और इदारे का ताल्लुक भी खराब किया। इस इदारे को इसकी डोमेन में जाना चाहिए। देखें, भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी, वहां आर्मी चीफ कहां था उनका? यानी एक अजीबोगरीब मुल्क आपको नहीं लग रहा कि उनका आर्मी चीफ है ही नहीं और उनका वजीर आजम जो है वो बड़े बड़े दिफाई सौदे कर रहा है? तो ये जमहूरियत के अंदर ऐसे होता है, अवामी मुंतखब नुमाइंदे जो है वो मुल्क का फेस होते हैं और वो फिर मामलात को आगे बढ़ाते हैं। अब ये जो एक दिन पहले बड़ा ढिंडोरा पीटा गया कि जनाब बहुत बड़ा ग्रीन रेवोल्यूशन आ रहा है, कोई इनकलाब आ रहा है सब्ज किस्म का, तो इस पे मुजम्मल असलम साहब ने एक ट्वीट किया। इस ट्वीट के पहले वर्ड से मैं इत्तेफाक नहीं करता, वो वर्ड ठीक नहीं है, किसी के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, लेकिन उन्होंने कहा कि आज नून लीग को उन्होंने मुखातिब किया कि 5,000 एकड़ के इफ्तिताह से ग्रीन रेवोल्यूशन पूरे पाकिस्तान में ला रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान में ज़ेरे काश्त जमीन है वो 3 करोड़ 5 लाख हेक्टर है। अल्लाह जाने ये तालीम किस तरफ से है, क्यों नहीं तवज्जो देते ये लोग पढ़ने लिखने की तरफ। अब मामला ये है कि देखिए, इतना बड़ा मुल्क है और उसके अंदर आप एक छोटी सी चीज करने के बाद आप रोला डाल देते हैं। आपको ये छोटे छोटे इनिशिएटिव, ये तस्वीरें, ये वीडियो, ये मैं ट्रैक्टर चला के दिखाऊं, मैं करतब करके दिखाऊं, ये चीजें इससे नहीं होगा। आपको पॉलिसी देनी पड़ेगी। पॉलिसी की हालत आप ये देखें कि जिस सूबे में या जिस मुल्क में आप इनकलाब की बात कर रहे हैं, रेवोल्यूशन की बात कर रहे हैं, वहां पे कपास की फसल कितनी कम हुई है जरा चेक कर लें। लगभग 35% के करीब बताया जा रहा है कि इस मरतबा कपास की फसल मजीद कम हो गई है। पाकिस्तान में टेक्सटाइल इंडस्ट्री सबसे बड़ी इंडस्ट्री है और कपास की फसल जो है वो 35% के करीब ज्यादा कम हो गई है। ये कौन सा इनकलाब हो रहा है पंजाब में? इस मरतबा जो गंदम की बवाई हुई है या जो काश्त हुई है उसमें भी ठीक ठाक कमी आई है, 20% के करीब कमी बताई जा रही है, और आपको गंदम इंपोर्ट भी करनी पड़ सकती है। गन्ने के किसान को रोल दिया, चावल के किसान को रोल दिया। रोजाना की बुनियाद पे किसान मुझे बता रहे हैं, ऑडियो मैसेजेस भेज के, पैगामात भेज के वो बता रहे हैं कि जनाब हम रुल गए हैं, हमारी कॉस्ट बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, और हमें जब हम फसल उठाते हैं तो उसका पैसा ही नहीं मिल रहा। ये किसानों की हालत कर दी इन्होंने, और ये यहाँ पे इनकलाब लेकर आ रहे हैं ज़राअत के अंदर। ये चंद लोगों के फायदे को कभी इनकलाब नहीं कहा जाता। इनकलाब वो होता है जब सारे लोग कामयाब होते हैं। क्या पाकिस्तान का किसान कामयाब हुआ है? जरा जाएं देहातों में जाकर किसानों से पूछें, वो आपको बताएंगे कि उन्हें कितनी कामयाबी मिली है। इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट भी आया नाजरीन, वो स्टेटमेंट मैं आपके सामने रख देता हूं। उन्होंने कहा कि रमजान मुबारक के बाद हम तमाम अपोजिशन जमातों के साथ मिलकर लायामल बनाएंगे और मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। इस मकसद के लिए मैंने अपनी मुज़ाकराती टीम को राब्तों में तेजी लाने की हदायत कर दी है। हम मुल्क में कानून की हुक्मरानी के लिए पाकिस्तान के हर शोबे से मुंसलिक अफराद, वकला, किसानों, मजदूरों, उलमा और तलबा समेत सब पाकिस्तानियों को दावत देंगे कि इस एहतजाज में शिरकत करें और अपने हकूक की बहाली के लिए निकलें। ये एहतजाज आइन और जमहूरियत की बहाली और हकीकी आज़ादी के लिए होगा। किसी भी जज का फर्ज है कि जब तक दोनों अतराफ का मौक़िफ़ ना सुन ले, कोई फैसला या रिमार्क्स ना दे, क्योंकि जजेस के रिमार्क्स और फैसलों के ना सिर्फ मुतल्लिका मुकदमात बल्कि मुस्तकबिल के मुकदमात पर भी असरात मुरतब होते हैं। जजेस का ज़ाब्ता इखलाक इस बात का मुतकादी होता है कि कोई भी जज मुकदमा सुनते हुए ऐसे रिमार्क्स देने से एहतराज बरते। जस्टिस मुसर्रत हलाली साहिबा को 9 मई के वाक़े पर यकतरफा रिमार्क्स देने से कबल दोनों अतराफ का मौक़िफ़ सुनना चाहिए। अभी तक इस वाक़े पर कोई शफाफ कमीशन नहीं बना, ना ही कोई अदालती तहकीकात की गई हैं। पुलिस और एजेंसीज ने जो मुकदमात 9 मई के हवाले से बनाए हैं, इन पर अदालतों में कोई सबूत पेश नहीं कर सके। इस वाक़े की CCTV फुटेज तक गायब कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मेरे गवाह को गैर कानूनी करार दे चुकी है।
9 मई کے واقعات میں ظلم بھی ہم پر کیا گیا، کارکنان بھی ہمارے شہید کیے گئے، الزام بھی ہم پر لگایا گیا اور سزا بھی ہمیں دی گئی۔ 9 مئی کے دن جس طرح قوم کی ماؤں بہنوں کو سڑکوں پر گھسیٹ کر ان کی توہین کی گئی وہ شرمناک ہے۔ 9 مئی باقاعدہ منصوبہ بندی سے عمل میں لایا جانے والا ایک پلانٹڈ فالس فلیگ آپریشن تھا۔ اس میں کسی بھی ذی شعور کو کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے 9 مئی والے دن اسلام آباد ہائی کورٹ کی حدود سے ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت بغیر وارنٹ کے رینجرز کے ہاتھوں توہین آمیز انداز میں غیر قانونی طور پر حراست میں لیا گیا۔ یہ تصویر بھی دیکھ لیں ناظرین آپ ساتھ ساتھ ویڈیو، یہ دیکھیں آپ تصویر، اس میں عمران خان صاحب کو کس طرح گھسیٹ کر کالر سے پکڑ کر لے کر جا رہے ہیں رینجرز کے اہلکار۔ غیر قانونی طور پر حراست میں لیا گیا تاکہ عوام کے جذبات ابھارے جا سکے اور پھر اپنے لوگ شامل کروا کر پرامن احتجاج کو فالس فلیگ میں بدل دیا جائے۔ 9 مئی سے پہلے ہی ہمارے 10,000 کارکنان کی فہرستیں تیار تھیں جنہیں چند دنوں میں گرفتار کر لیا گیا۔ 9 مئی کی آڑ میں پاکستان کی عوام پر ظلم اور فسطائیت کے پہاڑ توڑے گئے، ہمارے لوگوں کو شہید اور زخمی کیا گیا، ہزاروں کارکنان کو غیر قانونی چھاپے مار کر گرفتار کیا گیا، جبری طور پر اغوا اور گمشدہ کیا گیا، لوگوں کو ملٹری حراست میں دے کر تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ ہمارے کئی لیڈران اور کارکنان ابھی تک ان مقدمات میں ناحق پابند سلاسل ہیں۔ 9 مئی کا مقصد تحریک انصاف کو کچلنا تھا اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ 9 مئی کے جھوٹے بیانیے کی آڑ میں لوگوں کی بنیادی حقوق سلب کر کے ان سے جینے کا حق چھینا گیا۔ ملک کی تاریخ میں اس سے پہلے صرف سقوط ڈھاکہ کے وقت کسی سیاسی جماعت کے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا تھا کہ عورتوں کی حرمت اور بچوں تک کا لحاظ نہیں کیا گیا۔ ہمارے بارہا مطالبے کے باوجود 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن قائم نہیں کیا گیا۔ اگر جوڈیشل کمیشن کا قیام ہو جاتا تو عوام کے سامنے سب حقائق آ جاتے۔ جوڈیشل کمیشن کے قیام کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ جن معاملات پر دو رائے موجود ہوں ان کی شفاف تحقیقات کر کے اصل حقائق کی روشنی میں مجرمان کا تعین کیا جا سکے۔ ہم 9 مئی کے واقعات کی CCTV فوٹیج برآمد کرنے کا بھی مطالبہ کرتے ہیں۔ ہم نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے متعلق ہر عدالت سے رجوع کیا۔ جسٹس باقر نجفی کی سربراہی میں لاہور ہائی کورٹ کے ایک بینچ نے ہماری پٹیشن سنی جس کا فیصلہ 1.5 سال سے محفوظ ہے۔ فیصلہ ہی محفوظ ہوا ہے 1.5 سال ہو گئے۔ عامر فاروق سے لے کر قاضی فائد عیسیٰ تک اور اب یحییٰ افریدی اور آئینی بینچ کے سربراہ نے بھی انسانی حقوق سے متعلق ہماری درخواستوں پر کوئی سنوائی نہیں کی۔ اب بھی اگر جوڈیشل کمیشن کا قیام ہو جائے تو 9 مئی پر ریاست کا جھوٹا بیانیہ زمین بوس ہو جائے گا جسے عوام پہلے ہی 8 فروری 2024 کو مسترد کر چکی ہے۔ اس ملک کے ہر ادارے پر اس وقت نادیدہ قوتوں کا قبضہ ہے۔ اڈیالہ جیل اس وقت ایک کرنل کے کنٹرول میں ہے جو نہ قانون کی پاسداری کرتا ہے اور نہ ہی جیل مینول کی۔ میرے لوگ دور دراز کے علاقوں پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر سے مجھ سے ملنے آتے ہیں مگر ان کو ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی جو کہ میرے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ میرے بچوں تک سے میری بات نہیں کروائی جاتی تاکہ مجھ پر دباؤ بڑھایا جا سکے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جیل میں بات چیت کی ہے وکلا سے۔ فیصل چودھری صاحب نے بھی ایک پیغام دیا ہے عمران خان صاحب کا، اس میں تھوڑی سی مختلف چیزیں ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ فیصل چودھری صاحب کے بقول عمران خان صاحب ایک تو رمضان کے بعد انہوں نے کہا جی بھرپور تحریک چلائیں گے اور اپوزیشن سے رابطوں کے لیے 2 رہنماؤں کو انہوں نے ٹاسک دیا ہے اور میرے اوپن خطوط وہ حقائق ہیں جن پر اسٹیبلشمنٹ کو غور کرنا چاہیے۔ یعنی عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کے اوپر غور کریں گے تو معاملات پھر آگے چلیں گے، اور فیصل چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ثناء اللہ مستی خیل کو سیاسی کمیٹی میں شامل کیا گیا ہے۔ آج جھوٹے کیسز کی سیریز کے ایک اور کیس GHQ کے سماعت تھی، GHQ پہ جو حملہ ہوا اس کے معاملے میں آج سماعت ہو رہی تھی۔ جنہوں نے PTI چھوڑ دی ان کے خلاف 9 مئی کا کوئی کیس نہیں چلا، آج بھی سرکاری گواہان کو پیش کیا گیا۔ اڈیالہ جیل میں کنٹرولڈ ٹرائل چلایا جا رہا ہے۔ جناب عمران خان صاحب نے کہا کہ پاکستان میں PTI کے خلاف چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال کیا گیا۔ انسانی حقوق پامالی کیس کو دنیا کے سامنے لانے کی وجہ رول آف لا کی نفی ہے۔ ہم بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ چاہتے ہیں۔ آج آزاد میڈیا اور آزاد عدلیہ ریورس ہو چکے ہیں، ملک میں انٹرنیٹ بند ہے، کون یہاں سرمایہ کاری کرے گا؟ PTI حکومت کے بعد ملک کو 45 ارب ڈالر کا نقصان پہنچا ہے۔ یہ ساری چیزیں فیصل چودھری صاحب نے بتائی، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو غور کرنا چاہیے۔ عمران خان صاحب نے جو خطوط لکھے ہیں ان میں نہ صرف مسائل کی نشاندہی ہے بلکہ مسائل کا حل بھی عمران خان صاحب نے بتایا ہے۔ ناظرین، شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بہت سارے صحافی جو ہیں اور بہت سارے دانشور جو ہیں وہ زمین آسمان کے کلابے ملا رہے ہیں کہ شہباز شریف ایسا کریکٹر والا آدمی ہے، ایسے بلند کریکٹر کا آدمی ہے کہ اس نے ترک صدر نے جو گاڑی دی تحفے میں
اسے وہ کہتے ہیں جی کہ جمع کروا دیا توشہ خانے میں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جب وہ کہتے ہیں تو وہ نواز شریف کی اور زرداری کی بے عزتی کرتے ہیں، کیونکہ اس ملک میں یہ دو لوگ ہیں، نواز شریف اور آصف علی زرداری، جنہوں نے توشہ خانہ سے غیر قانونی طور پہ گاڑیاں لی تھی۔ شہباز شریف گاڑی تو رکھ ہی نہیں سکتا، توشہ خانہ کا قانون کہتا ہے کہ گاڑی آپ توشہ خانہ میں سے نہیں رکھ سکتے۔ یہ کارنامہ صرف دو لوگوں نے کیا ہے، یہ نواز شریف نے اور آصف علی زرداری نے کیا ہے۔ گاڑی کسی نے نہیں لی، ہاں تحفے سب نے لیے ہیں، جن میں عمران خان بھی شامل ہے، اور جن لوگوں نے تحفے لیے ہیں وہ کسی قانون کے تحت لیے ہیں، لیکن گاڑی لینے کا غیر قانونی کام نواز شریف نے اور زرداری نے کیا ہے۔ تو نون لیگ کے جو ٹاؤٹس ہیں یا نون لیگ کے جو دانشور ہیں، وہ شہباز شریف کی گیم اٹھانے کے چکر میں نواز شریف کی جو ہے وہ آتما رول رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کردار والا آدمی ہے اور نواز شریف کریکٹر والا نہیں ہے، کیونکہ شہباز شریف گاڑی لے گیا تھا نواز شریف، اور شہباز شریف نے گاڑی جمع کروا دی توشہ خانہ میں، اور عمران خان نے تو گاڑی لی کوئی نہیں۔ وجہ یہ ہے کہ گاڑی کو توشہ خانہ سے لینا غیر قانونی ہے۔ ویسے پاکستان کے اندر پیسہ کھا جانے کا کوئی رواج نیا تو نہیں ہے۔ یہاں پہ ایک بڑی امپورٹنٹ خبر ہے میرے پاس، اور یہ امریکی کانگریس مین ہے اسکاٹ پیری۔ انہوں نے الزام عائد کیا ہے کہ گزشتہ 20 برس میں یو ایس ایڈ نے، یہ امریکہ کی ایک امدادی پورا ایک ان کا پیکج ہوتا ہے یو ایس ایڈ، اس کے اندر بہت پیسہ ہوتا ہے، یہ پوری دنیا کی اس میں مدد کرتے ہیں بہت سارے پروجیکٹس کے اندر۔ وہ کہتے ہیں یو ایس ایڈ نے تعلیم سے متعلق پروگرام کے لیے پاکستان میں $840 ملین خرچ کیے، 120 اسکولوں کی تعمیر کے لیے پاکستان کو $136 ملین دیے گئے، مگر اسکولوں کی تعمیر ہونے کے بارے میں کوئی شواہد نہیں ہے، یعنی وہ اسکول بنائے ہی نہیں گئے، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو پاکستان میں تو ناظرین اس طرح کی کرپشن ہے، بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ پیسہ کھا جاتے ہیں، اور غریب لوگ جو ہیں ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پہ یہ جو عوام دوست حکومت اپنے آپ کو کہتے ہیں، انہوں نے ابھی یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کے ایک دن کے اندر 2900 ملازمین کو فارغ کر دیا، یعنی لگ بھگ 3000 لوگ مزید جو نوکریاں کر رہے تھے ان کی نوکریاں ان سے چھین لی گئی، انہیں فارغ کر دیا گیا۔ عدنان عادل صاحب نے یہ خبر جو ہے اس کو پوسٹ کیا ہے۔ اور ایک اور خبر ناظرین جو بہت بڑی بڑی کر کے چلائی جا رہی تھی پاکستان میں، بڑا رولا ڈالا ہوا تھا یہ 3-4 دن سے، جو اخبارات کے اندر اور یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ان کے اکاؤنٹس ہیں بڑے بڑے چینلوں کے، ان کے اوپر فرنٹ پیج کے اوپر بڑی بڑی خبر لگائی جا رہی تھی کہ پاکستانیوں کے لیے خوشخبری، پیٹرول کی قیمتوں میں بڑی کمی ہوگی، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ لو ناظرین جو خبر آئی ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ وفاقی حکومت نے آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرول کی قیمت میں ₹1 فی لیٹر کمی کر دی ہے۔ یہ بڑھاتے ہیں تو بہت بڑھاتے ہیں، بڑھاتے بڑھاتے انہوں نے عمران خان کے دور کے مقابلے میں اب تک کوئی ₹125 لیٹر پیٹرول کی قیمت بڑھا دی ہے، اس کو 300 پہ بھی لے گئے تھے ایک دور میں یہ، لیکن اس وقت جو ہے وہ انہوں نے ₹1 فی لیٹر کمی کی ہے۔ یعنی خبریں چلو گئی بڑی بڑی، اشتہار ڈالتے ہیں بڑے بڑے، اور کام کرتے ہیں چھوٹا سا، اونٹ کے منہ میں زیرہ۔ تو یہ ₹1 فی لیٹر انہوں نے پیٹرول کی قیمت میں کمی کی ہے۔ تو پاکستان کا میڈیا آئندہ ان کی باتوں پہ بھروسہ کرنے کی بجائے خبر کی تصدیق کرے، ان کا کوئی پتہ نہیں یہ کس وقت کس کو کیا دھوکہ دے دیں۔ ناظرین بلاول نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے، بلاول کے سٹیٹمنٹ میں ضرور بات کرنا چاہوں گا، کیونکہ بلاول نے بروٹ میجورٹی اور ڈنڈے والی جمہوریت کو پاکستان میں جو ہے وہ متعارف کروایا ہے، اور یہ دو چیزیں متعارف کروا کے انہوں نے بڑا نام بنایا پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر، اور پوری دنیا میں لوگوں کو پتا چلا کہ کوئی ڈنڈے والی جمہوریت بھی ہوتی ہے اور کوئی بروٹ میجورٹی بھی ہوتی ہے، اور اس کا ذکر جو ہے وہ بھٹو کا نواسا کرتا ہے، بے نظیر کا بیٹا کرتا ہے، بلاول زرداری۔ تو جی بلاول کا سٹیٹمنٹ ہے کہ عمران خان کا نوجوانوں کو سیاست سے مایوس کرنے میں اہم کردار ہے۔ اگر آج نوجوان پاکستان کی سیاست میں ہے نا تو وہ صرف عمران خان کی وجہ سے ہے، ورنہ مڈل کلاس کا نوجوان تو کبھی سیاست میں آتا ہی نہیں۔ آپ نے تو بابے اکٹھے کیے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ پاکستان کی سیاست کو چلا رہے تھے۔ شریف خاندان یا دوسری جماعتوں کو خان صاحب سے جمہوری کردار کی امید نہیں ہے۔ 9 مئی کی مثال ہمارے سامنے ہے، لیکن 26 نومبر کی مثال نہیں دیکھے گا یہ۔ میں آپ کو ایک چیز بڑی کلیئرلی بتا دوں کہ بلاول نے نواز شریف صاحب کی نوکری کر کے یعنی پیپلز پارٹی کو بہت چوٹ پہنچائی ہے۔ اب انہیں لگتا ہے کہ یہ ہمیشہ دھاندلی کر کے سندھ میں جیتتے جائیں گے اور اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہمیشہ ان کے سر پہ رہے گا، تو ایسا ہوگا نہیں۔ پاکستان کے عوام جو ہے وہ اس قسم کے جو کریکٹرز ہیں، یہ جو نوسر باز ہیں، ان سے ایک دن اقتدار چھین لیں گے، اور اقتدار چھین کر اپنی حکومت قائم کر دیں گے پاکستان میں، اور جب عوامی حکومت آئے گی تو ان لوگوں کو منہ چھپانے کی جگہ بھی نہیں ملے گی۔ عمران خان وہ واحد آدمی ہے جس کی وجہ سے اس ملک کے اندر نوجوانوں میں کچھ امید ہے، اور وہ آج بھی عمران خان کا نام لیتے ہیں، عمران خان کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ آپ کرکٹ سٹیڈیم میں چلے جائیں، وہاں عمران خان کے نعرے لگ رہے ہیں۔ آپ نوجوانوں کا کوئی بھی سروے کر لیں، یہ کسی جگہ پاکستان تحریک انصاف کو نوجوانوں کے ڈر سے جلسہ نہیں کرنے دیتے۔ حالات ان کے یہ ہو گئے، اور اگر مایوسی پھیلائی ہے تو ان دو جماعتوں نے پھیلائی ہے، فسطائیت کے ساتھ، جبر کے ساتھ، ظلم کے ساتھ،
इमरान खान के दौर में तो लोग पाकिस्तान छोड़ छोड़ के ऐसे नहीं जा रहे थे, हाँ जाते थे लोग बाहर, लेकिन एक रूटीन प्रोसेस था। लेकिन अभी जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है कि 17 लाख बंदा फौरी तौर पे मुल्क छोड़ के चला गया, वो तो इनके दौर में हो रहा है। नौजवान कश्तियों में डूब डूब के मर रहे हैं, तो क्या इमरान खान की वजह से? हुकूमत इनकी है, इल्जामात, जेल में बैठा हुआ एक आदमी 1.5 साल से ज्यादा हो गया, वो बंदा जेल में बैठा हुआ है, आज भी हर चीज के लिए उसको जिम्मेदार करार दे रहे हैं। आप इनकी नालायकी और इनके भोंडेपन का आप अंदाजा कर लें। आखिर में नाजरीन एक बड़ा मजेदार स्टेटमेंट है, और वो स्टेटमेंट है एहसन इकबाल का। स्टेटमेंट सुनाऊंगा, एक जुमला और खत्म। एहसन इकबाल कहते हैं कि इमरान खान आर्मी चीफ को खत लिखकर फौज को सियासत में शामिल करना चाहते हैं। माशाल्लाह। यानी एहसन इकबाल रोटी को चोची कहते हैं, या पाकिस्तान के लोग जो है वो रोटी को चोची कहते हैं। लोगों को समझ नहीं है, बिल्कुल खप्तुलवास है लोग आप लोगों की तरह। क्या पाकिस्तानियों को नहीं पता कि पाकिस्तान की फौज का सियासत में क्या किरदार है? हद होगी वैसे लोगों को बेवकूफ बनाने की भी। आप खुद बेवकूफ हो सकते हैं, लेकिन आप लोगों को कैसे बेवकूफ समझ सकते हैं? मेरी वैसे ये समझ से बाहर है, ये वाली साइंस मुझे समझ नहीं आती। अब तक इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का